होंगे व्यूअर्स। इस वीलॉग में बहुत सी आम खबरें, अपडेट्स और एनालिसिस आपके साथ शेयर करूंगी और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब को आज भी अदालत में पेश क्यों नहीं किया गया, क्या वजूहात बनी, और फिर ये कि आगे आने वाले दिनों में इमरान खान साहब के जो मुख्तलिफ केसेस हैं वो जो इतनी एक स्पीड रिकॉर्ड किस्म की स्पीड के साथ जा रहे हैं उनका मंतकी अंजाम क्या होगा। कुछ बात करेंगे कि इमरान खान साहब के मुख्तलिफ साथियों के साथ क्या वाकयात रूनुमा हो रहे हैं। तो इस वीलॉग में काफ़ी कुछ है। डयाला जेल के बाहर आज भी एक मुजाहरा हुआ है और इस मुजाहरे का क्या मुतालबा था वो भी आपके सामने रखेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। वैसे तो आप सबका बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह से हमारी फैमिली अब तकरीबन 1,50,000 अफराद यानी 1.5 लाख अफराद पर मुश्तमिल हो चुकी है। तो मैं आप सबकी बहुत शुक्रगुजार और ममनून हूँ। जिस तरीके से आप इनकरेज करते हैं, जिस तरह से आपने मुझे सपोर्ट किया है, जिस तरह से आप मेरे लिए दुआ गो रहते हैं। मैं अक्सर कमेंट्स में देखती हूँ तो मैक्सिमम लोग दुआएं कर रहे होते हैं, दुआएं दे रहे होते हैं। मेरा बहुत हौसला बढ़ता है। मैं आप सबकी बेहद ममनून और शुक्रगुजार हूँ। आ जाते हैं जी अब खबरों की तरफ। जैसे मैंने कहा कि इमरान खान साहब के मामले में तो मुझे यूं दिखाई दे रहा है कि इमरान खान साहब के मुखालिफिन कुछ इस कदर मायूस हैं, इस कदर डेस्परेट और परेशान हैं और इस कदर अब वो हार चुके हैं कि अब उनका हर हरबा खुद चीख चीख कर एतराफ़ शिकस्त कर रहा है। मैं ये क्यों कह रही हूँ? बज़ाहिर तो देखने में लग रहा है कि जी इमरान खान साहब इताब का शिकार है, इमरान खान साहब जेल में कैद हैं, लग रहा है कि इमरान खान साहब की पार्टी टूट रही है, लग रहा है कि उन्हीं के साथियों को इबरत का निशान बनाया जा रहा है वगैरह वगैरह। लेकिन हकीकत इसके बरक्स है अगर आप एक दूसरे नजरिए से देखें। और वो नजरिया क्या है? वो नजरिया बड़ा साफ है कि इमरान खान साहब के मुखालिफिन ने जो हरकतें की हैं उसके नतीजे में इमरान खान साहब का किरदार या उनका एक कद काठ एक बहुत बड़े हीरो में, कोई अवतार में तब्दील हो गया है। कुछ एक अलग किस्म का वो किरदार बन चुके हैं, कोई बहुत ही जैसे बहुत बड़ा कोई किरदार है वो। जबकि दूसरी तरफ उनके जो मुखालिफ हैं वो बहुत बोने बोने नजर आ रहे हैं, बहुत छोटे नजर आ रहे हैं। क्योंकि जिस तरह की हरकतों पे वो उतर आए हैं उससे ये अंदाजा हो रहा है कि अब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है और उनको नजर आ रहा है कि वो हार चुके हैं और इमरान खान जीत चुका है। उसको गिराने के लिए जिस कदर गिरी हुई हरकतें की जा रही हैं उससे मजीद ये अंदाजा हो रहा है कि इस वक्त इनके पास अब करने के लिए कुछ नहीं बचा है। अब आप इससे अंदाजा लगा लीजिए कि भाई आपने कोई 200 मुकदमात दर्ज कर दिए हैं और वो फिर भी कह रहा है कि मैं इन्हीं अदालतों से इंसाफ भी लूंगा। अदालतें भी जिस किस्म की हैं वो भी आपके सामने हैं, किस तरह से कॉम्प्रोमाइज्ड किस्म के फैसले आ रहे हैं। इंसाफ और कानून के मुताबिक तो बिल्कुल भी उन्हें नहीं कहा जा सकता, लेकिन फिर भी इमरान खान साहब ये नहीं सोच रहे कि मैं कुछ अरसे के लिए बाहर चला जाता हूँ, जब हालात साजगार हो जाएंगे, फलां फलां जज रिटायर होकर चला जाएगा तो मैं फिर वापस आ जाऊंगा और आके अदालतों से इंसाफ ले लूंगा। तो वो तो ये नहीं सोच रहे। उन्हें मालूम है कि इस वक्त तमाम ही जो इदारे हैं या जो भी सरकारी मशीनरी है सब कुछ उनके खिलाफ है, लेकिन इसके बावजूद भी वो मैदान छोड़ने के लिए तैयार नजर नहीं आ रहे और वो यही कह रहे हैं कि वो यहीं रहेंगे और मुकदमात का सामना करेंगे। अब सिर्फ बात इतनी सी है कि आप कम से कम इतनी जुर्रत, इतनी हिम्मत तो दिखा लें, इतनी तो बहादुरी दिखा लें कि उनको जेल से निकाल कर अदालत तो आने दें, उनको फेयर ट्रायल का इतना तो मौका दें कि वो जेल से निकल कर अदालत तक आ सके। आज भी यही बहाना बनाया गया कि भाई सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते, सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। तो जब तमाम मुल्क के VIPs को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फ्राहम की जा सकती है, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अभी कल परसों अदालत में पेश होके गए हैं, फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम थे, तो क्या वजह है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को वो इंतजाम मुहैया नहीं किए जा सकते और उनका फिर भी हर सूरत जेल ट्रायल होगा। आज भी इस बाबत जब अदालत में तमाम दलाइल मुकम्मल हुए तो फैसला महफूज कर लिया गया। बताया यह गया कि अदालत को कोई सीक्रेट लेटर भी दिया गया जिसमें बताया जा रहा है कि इमरान खान साहब की जान को किस तरह से थ्रेट्स हैं। तो थ्रेट्स होने का मतलब ये है कि कोई बेचारा बंद होकर कमरे में या कब्र में उतर जाए, या फिर रियासत का काम, रियासती इदारों का काम ये है कि उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए। अगर आप सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते तो फिर रियासती इदारों का आखिर मकसद क्या है, इनके फिर खड़े होने की आखिर वजह क्या है? कोई इतनी सी बात समझा ले। अब बात यह है इतनी सी कि असल कहानी कि इमरान खान को बाहर नहीं आने देना, उसकी झलक नहीं देखने देनी, लोगों से गुफ्तगू नहीं करने देनी, उसका कोई पैगाम ना बाहर पहुंच जाए, उसकी तस्वीर, उसकी हर आवाज़ की एक हल्की सी आहट, उससे भी ये लोग खौफजदा हैं। तो भाई आप क्या मुकाबला करेंगे?
آپ تو ایک تصویر سے، ایک ہلکی سی گفتگو سے اتنے خوفزدہ ہیں، تو آپ کیا مقابلہ کریں گے؟ اس سے بہتر ہے صلح کر لیں، یہی اس وقت کہا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس طرح سے آپ نے بالکل ایک شخص کو بالکل میڈیا سے وائپ آؤٹ بھی کر دیا، سب کچھ کر دیا، پھر بھی آپ کا خوف ختم نہیں ہو رہا، اور آپ کو پھر بھی یہ ڈر ہے کہ وہ ایک لمحے کے لیے بھی باہر آ گیا یا اس کی کوئی جھلک عوام دیکھ لے گی تو نہ جانے کیا ہو جائے گا۔ اور یہی حرکتیں اس کو مزید بڑا کرتی چلی جا رہی ہیں، بڑا کرتی چلی جا رہی ہیں۔ اگر ایک نارمل روٹین کی وہ پیشیاں بھگت رہے ہوتے، عدالتوں میں آ جا رہے ہوتے، تو ایک نارمل روٹین کی بات ہوتی، لوگوں کو پتا ہوتا کہ بھئی یہ معمول کا ایک معاملہ ہے۔ لیکن جس طریقے سے آپ نے اس کو چھپ چھپا کے رکھ دیا ہے، اس کے بعد تو لوگوں کا تجسس اور بڑھ گیا ہے۔ لوگوں کی جو آپ نے ایک جبلت ہے کہ جس کام سے روکا جائے اسی کام کی طرف آپ مائل ہوتے ہیں، اس کو آپ نے اور زیادہ انسائٹ کر دیا ہے۔ اور اب صورتحال یہ بن چکی ہے کہ جس لمحے بھی کبھی وہ باہر نکل آئے یا کوئی اس کی دھندلی سی تصویر بھی کسی طرح سے باہر لیک ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ لوگوں کا ریاکشن کیا ہوتا ہے۔ ابھی تو وہ ہے ہی نہیں سامنے، اس کا ایک وکیل ہی مان نہیں ہے، ابھی تک تو وہی نہیں آپ سے کہیں دبایا جا رہا، تو پھر وہ ہے۔ تو آپ نے خود اس کو وہ بنا دیا ہے کہ اب آپ سے وہ سنبھالا نہیں جا رہا۔ اگر آپ ایک نارمل روٹین سے معاملات کو لے کے چلتے تو شاید صورتحال اس طرح کی نہ ہوتی جیسی اس وقت ہے، لیکن آپ کے خوف نے، آپ کے ڈر نے، آپ کی بزدلی نے یہاں تک لا کر ملک کو بھی پہنچا دیا ہے اور عوام کا بھی ستیہ ناش کر دیا ہے۔ بہرحال جی، فیصلہ جو محفوظ ہوا وہ سنا دیا گیا، اور پھر فیصلہ وہی ہے جو اس سے پہلے غلط قرار دیا جا چکا ہے۔ یعنی فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ جیل میں ہی ٹرائل ہوگا۔ اب آپ سوچئے کہ 200 مقدمات ہیں، ہر مقدمے کی ٹرائل میں بہت سارے جج صاحبان کو آنا بھی پڑے گا، پھر آگے ہائی کورٹ میں اپیلیں ہوں گی تو کیا ہائی کورٹ کے جج صاحبان بھی ادھر آئیں گے، پھر سپریم کورٹ میں اپیلیں ہوں گی تو کیا سپریم کورٹ کے جج صاحبان بھی جیل میں آئیں گے؟ تو کتنے لوگوں کو آپ جیل میں بھیجائیں گے؟ الیکشن کمیشن بھی جیل میں آئے گا، کون کون جیل میں آئے گا؟ ساتھ میں یہ کہہ دیا گیا ہے کہ جی میڈیا، رپورٹرز، پبلک جو آنا چاہے، فیملی ممبر جیل میں، اور ان کو اسکروٹنائز کر کے جو ہے کارروائی دیکھنے کی اجازت ہوگی۔ لیکن سب کو معلوم ہے کہ اس معاملے پر جیل انتظامیہ کس قسم کے ہتھ کنڈے آزماتی ہے، اور بالکل بھی لوگوں کو اس طرح سے رسائی نہیں دی جاتی۔ تو بہت مشکل ہوگا کورٹ رپورٹرز کے لیے جیل تک رسائی حاصل کر کے اندر جانا، اور بہت ہی کچھ گنے چنے لوگ ہی ہوں گے جو شاید رسائی حاصل کر سکیں۔ تو بہرحال اب یہ معاملہ ہے، اور یہ ساری کہانیاں جس انداز سے چل رہی ہیں اس میں تو خود میں دیکھ رہی تھی مختلف کورٹ رپورٹرز کے جو میسیجز تھے، جو پیغامات تھے، جو سوشل میڈیا پر انہوں نے پوسٹس کی تھیں، کہ وہ خود توبہ توبہ کر اٹھے ہیں، جو انڈیپینڈنٹ ہیں بالکل، بلکہ بعض اوقات تو ایسے بھی ہیں کہ جو عمران خان کے ناقد رہے ہیں، مخالف رہے ہیں، وہ بھی توبہ کر چکے ہیں کہ کس قسم کا بھائی آپ ٹرائل کر رہے ہیں۔ ایک میڈیا ٹرائل چل رہا ہے، ایک کورٹ ٹرائل چل رہا ہے، ایک جیل ٹرائل چل رہا ہے، اور اس تمام کے ساتھ اس کے باوجود بھی آپ کا خوف ہے کہ ختم نہیں ہو رہا ہے، اس کے باوجود بھی آپ کا یہ عالم ہے کہ آپ اس کو ایک پیشی کے لیے عدالت تک نہیں آنے دے رہے۔ تو یہ اب آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک جانب آج یہ سائفر کیس کی سماعت تھی، دوسری جانب جو عدت میں نکاح کا معاملہ ہے، بھائی جن کی شادی ہوئی ہے، جن کا معاملہ ہے، ان کو پرابلم نہیں ہے، اور باقی سارے چاچے مامے بنے ہوئے ہیں یہاں پر۔ اس معاملے میں اتنا اسلام کلیئر ہے، اور کوئی اس میں پرابلم کی اتنی بات ہی نہیں ہے جتنا اس ایشو کو بنایا گیا ہے۔ لیکن مقصد صرف وہی ہے، تذلیل کرنا، کردار کشی کرنا، کسی بھی طرح ان کو سزا دلوانا۔ اب آج جو عدت والا کیس ہے جس میں خود خاور مانیکا صاحب جو ہیں وہ اب درخواست گزار بنے، اس میں مفتی سعید صاحب جو گواہ ہیں انہوں نے آج ریکارڈ کروایا بیان۔ اون چودھری صاحب جو عمران خان صاحب کے پہلے قریبی ساتھی تھے، اب وہ گواہ ہیں، انہوں نے ریکارڈ کروایا بیان، اور ایک ملازم ہیں انہوں نے بھی بیان ریکارڈ کروایا۔ تو آج جو گواہان تھے وہ یہاں پر موجود تھے عدالت کے اندر اپنے بیان ریکارڈ کرانے کے لیے۔ اور مفتی سعید کے بیان سے متعلق تو کورٹ رپورٹرز کہہ رہے تھے کہ اگر اس طریقے سے آپ نے ٹرائل چلانا ہے تو پھر رہنے ہی دیں، اس کے بعد تو کوئی اب باقی رہ نہیں جاتا معاملہ، کس کے اوپر کیا ٹرائل کریں۔ بہت سارے معاملات کے اوپر تو وہ سوالوں کا جواب بھی نہیں دے پا رہے تھے۔ مثلا جب انہوں نے یہ کہا کہ جی دوبارہ نکاح پڑھوایا گیا، دوبارہ ان سے رابطہ کیا گیا، ان سے پوچھا گیا کہ بھائی کس نے آپ سے رابطہ کیا، تو جواب ندارد۔ پھر وکیل نے جواب دیا تو وہ کہا، پھر جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ بھائی کس تاریخ کو یہ ہوا، پھر اس کے بعد ان کے پاس جواب نہیں تھا۔ کس جگہ پر ہوا، بھئی انہیں معلوم نہیں تھا کہ وہ نکاح پڑھوا کے آ گئے ہیں، لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ نکاح کس جگہ جا کے پڑھوایا تھا، تو وہ بھی پھر وکیل صاحب جواب دے رہے۔ تو یہ والی تو صورتحال تھی۔ باہر نکلے ہیں میڈیا کے لوگوں نے آ کر ان سے سوال جواب کیے ہیں، اون چودھری سے سوال جواب کیے ہیں، تو بھاگتے ہوئے چلے گئے ہیں وہ لوگ، کیونکہ جب آپ فیس اس وقت نہیں کر سکتے جب آپ جھوٹے ہوتے ہیں، فیس آپ اس وقت نہیں کر سکتے جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ ایک غیر اخلاقی حرکت کر رہے ہیں۔ اگر آپ حق سچ پر ہوں تو آپ سینہ تان کر
फेस करते हैं, जवाब देते हैं, लोगों को आप बताते हैं कि आप क्या कह रहे हैं। लेकिन जब आप झूठे होते हैं तो फिर आपके साथ यही होता है मामला कि आप कंफ्यूज्ड लगते हैं, आपके चेहरों पर हवाइयाँ उड़ी होती हैं। और यही सूरत हाल आज के गवाहों की भी थी। लेकिन बहरहाल एक केस की ये समाअत हुई, उधर जो खातून जज को धमकी का केस था उसका कोई सर नहीं, कोई पैर नहीं, और ना वो जज खुद उसमें मुद्दई हैं, ना उन्हें कोई प्रॉब्लम है, ना उन्होंने आके कोई केस में शामिल हुई हैं किसी तफ्तीश में, ना किसी पेशी पर। और बिला वजह यहाँ पर भी ना जाने कौन जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है वो इमरान खान के खिलाफ दरख्वास्त देकर बैठे हुए हैं कि जी उसकी जरूरत कैसे हुई खातून जज को धमकी लगाने की। और इस केस के ऊपर जो फौजदारी वाला मामला है वो अभी तक पेंडिंग है, उसका कोई सर पैर नहीं, ना उससे आगे कोई बात बढ़ती है, ना उसका कोई फैसला सुनाया जाता है। तो इस किस्म का एक और बोगस और अजीबो गरीब बेसरोपा केस ये वाला भी है। अब इसके साथ साथ जनाब अगर हम ओवरऑल बात करें तो ये नजर आता है कि जिस तरह से मैं बात कर रही थी कि मकसद एक तो ये है कि इमरान खान बाहर ना आए, और उसके साथ साथ जो उनकी पूरी पार्टी है उसका भी मोराल जो है वो डाउन करना है, उनको आउट करना है। उसके लिए आपको मालूम है कि गिरफ्तारियां भी हो रही हैं। उस दिन भी जो कन्वेंशंस में लोग थे उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किए हैं, मुंतजमीन के कुछ को गिरफ्तार भी किया है। इसके अलावा इमरान खान साहब के एक और जुनेद अकबर खान साहब जो एक्स एमएनए थे उनको गिरफ्तार किया गया। और उन्होंने जो आज एक छोटी सी वीडियो पेशी के मौके पर बनाई गई उसमें उन्होंने इंकशाफ किया कि उनके साथ किस किस्म का सलूक किया जा रहा है। अब वो एक साबिक एमएनए हैं और वो कोई दहशतगर्द नहीं है, वो किसी को कत्ल करके नहीं आए, उन्होंने कोई ऐसा हरकत, ऐसा गुनाह नहीं किया, ऐसा जुर्म नहीं किया कि जिसकी सजा कोई इंतहा किस्म की है। लेकिन इसके बावजूद भी उनके साथ सलूक कैसा होता है वो बता रहे हैं कि उनको सोने के लिए एक चटाई तक दस्तयाब नहीं थी, उनको बिल्कुल नंगे फर्श पर लिटाया गया। और फिर उसके बाद वो बता रहे हैं कि उन्हें सोने नहीं दिया गया, बार बार कॉल्स आती रही कि इसके ऊपर प्रेशर बढ़ाओ, और इस किस्म के सारे हथकंडे जो थे वो उनके ऊपर आजमाए जाते रहे। उन्होंने साथ में एंड में अनाउंस कर दिया कि भाई है तो वोट मेरा जो पूरा एक सियासी करियर है वो खान के साथ है, उसको तो नहीं मैं छोड़ूंगा, लेकिन आप अंदाजा लगा लें कि उसको तोड़ने के लिए अब ये क्या कुछ नहीं करेंगे। और आइंदा शायद आने वाले दिनों में आप देखें कि वो बेचारे भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर मजबूर हो जाएं। इसी तरह से अमजद खान न्याजी साहब की भी एक वीडियो मंजर आम पर आई है, वो भी बेचारे याद दिलाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उनके साथ भी बड़ी ज्यादती हुई है, बहुत ज्यादा ज्यादती हुई है। उनके साथ भी बेईमाना तशद्दुद हुआ है और उनका जो पूरा मामला है, हालांकि वो बहुत ही बेचारे शरीफ आदमी हैं और बहुत सारे जो लोग हैं उनके जानने वाले जो जर्नलिस्ट हैं वो उनकी शराफत की गवाहियां दे रहे हैं। एक वीडियो भी मौजूद है कि जिस तरह से 9 मई को वो कारकुनान को कह रहे हैं कि आपने तशद्दुद नहीं करना, हाथ में नहीं लेना कानून वगैरह वगैरह, लेकिन इसके बावजूद भी उनको 9 मई में पकड़ लिया गया है। और फिर भी वो बेचारे इतना सब होने के बावजूद भी कोई शिकन नहीं माथे पे ला रहे, ना वो कोई बुरा भला कह रहे हैं, ना वो कोई मायूस हो रहे हैं। वो आज भी सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि भाई रियासत तो माँ के जैसी होती है, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि रियासत हमारे साथ माँ वाला सलूक करे, ये हम अपने लोग हैं, हमारे साथ जो भी कानून के मुताबिक डीलिंग है वो करें, लेकिन मावराए कानून जो सलूक हो रहा है, जिस तरीके से उनकी तजलील की जा रही है, जिस तरीके से तशद्दुद किया जा रहा है, इंसाफ की, कानून और आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, इसका कोई जवाज नहीं है। बिल्कुल नंगी ये आप कह सकते हैं कि फाशिज्म है, और इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये सब चीजें आपको इन दी एंड ये बताती हैं कि ये लोग कितने डेस्परेट हो चुके हैं। ये वही बात है जो मैं शुरू में कर रही थी। अब ये इस कदर डेस्परेट हो चुके हैं कि ये घर की खवातीन बाहर निकलें तो उनकी गाड़ियां रुकवाते हैं, उनके ऊपर नारे कसवाते हैं, गली के गुंडों की तरह उनके ऊपर आवाजें लगवाते हैं। ये वाला इनका अब लेवल हो चुका है, इससे अंदाजा लगा लें। इमरान खान की बेडरूम से बेचारे निकल नहीं पा रहे हैं कि उसके वहां से ही कुछ हमें मिल जाए कि जो हम बता सकें, तशहीर कर सकें उसके खिलाफ। और अब हालत ये है कि घर की खवातीन को आपस में लड़वाने के लिए भी मुजाहरे करवाए जा रहे हैं। अडयाला जेल के बाहर से आज एक मुजाहरा हुआ है 10-15 लोगों का, बहुत जम्मे गफीर था। और वो क्या डिमांड कर रहे हैं कि जी इमरान खान साहब की जो पीटीआई है वो तो अलीमा खान संभालें, उसमें बुशरा बीबी जो है वो हमें नामंजूर है, या शायद बुशरा बीबी संभालें और अलीमा खान नामंजूर है। सॉरी मैं कुछ थोड़ा सा मिक्स कर गई, लेकिन मकसद यही है कि दोनों खवातीन के दरमियान एक हमें मंजूर है, एक हमें नामंजूर है, यानी डिवीजन हो जाए, यानी कोई नया झगड़ा डाला जाए और इस किस्म की डेस्परेट हरकत। हालांकि किसी को
وہ کہتے ہیں نا کدو فرق نہیں پڑتا ہے، وہ والی صورتحال ہے. لوگوں کو پتا ہے لیڈر الٹیمیٹلی عمران خان ہے. عمران خان کی جگہ لوگ شاہ محمود کو نہیں مانتے، پرویز الہی کو نہیں مانتے، اسد عمر کو نہیں مانتے، تو علیمہ خان یا بشریٰ بی بی صاحبہ تو کہیں دور کی بات ہے. تو کہاں آپ عمران خان کو، جب عمران خان ہی نہیں جب مائنس ہو رہا تو پھر اس کے بعد اس کا متبادل کی بات تو بعد کی بات ہے. لیکن جب آپ پریشان ہوتے ہیں، سٹ پٹاتے ہیں، تو پھر آپ اسی قسم کی حرکتیں کرتے ہیں. وہ ایک بڑی مشہور سی کہاوت ہے نا کہ ایک آدمی ساری رات دیوار چاٹتا ہے اور سوچتا ہے کہ صبح تک دیوار جو ہے وہ شاید چھوٹی ہو چکی ہوگی، لیکن جب وہ صبح دیکھتا ہے تو دیوار اتنی کی اتنی ہوتی ہے. تو یہی والی معاملہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ پیش آ رہا ہے کہ ہر روز ایک نئے مشن کے ساتھ اٹھا جاتا ہے، نئے سازشیں بنی جاتی ہیں اور پھر نئے طریقے آزمائے جاتے ہیں اور دیوار چاٹی جاتی ہے کہ شاید عمران خان کا قد کسی طرح چھوٹا ہو جائے، لیکن جب بعد میں دیکھا جاتا ہے تو قد تو مزید بڑھ جاتا ہے. تو یہ ایک ڈیسپریشن کی علامت ہے. یہ جتنی اس وقت آپ حرکتیں دیکھ رہے ہیں، ماورائے آئین و قانون ہوں، گھر کی خواتین پر حملے ہوں، عمران خان کی بیوی کی کردار کشی ہو، یہ سب چیزیں ایک ہی چیز انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ اب بالکل جس کو کہتے ہیں نا وہ آخری دن چل رہے ہیں، آخری پوائنٹ چل رہے ہیں کہ اب کسی بھی وقت بالکل جس کو کہتے ہیں آپ پھٹ کے اپنے آپ کو ہی تباہ کر لیتے ہیں نا، وہ والا کام ہونے والا ہے. اس کے علاوہ اب کچھ باقی نہیں رہ گیا. تو یہ ہے جی. اور باقی لاسٹلی میں صرف آپ کو اتنا بتا دوں کہ عمران ریاض بھائی آج پھر پہنچے عدالت، اور وہاں پر ان کو جو ایف آئی اے نے ان کے خلاف بھی کوئی کیس کیا ہوا ہے، اس کے اندر ان کی مزید حفاظتی ضمانت میں توسیع بھی ہو گئی ہے. مزید آج زبردست دلائل دیے ہیں میاں اشفاق نے اور کہا ہے کہ جی کیس کو خارج کریں، بری کریں. دیکھتے ہیں اس پہ کیا فیصلہ آتا ہے. لیکن عمران بھائی کو دیکھ کر وکلا وہاں بڑے خوش ہوئے، انہوں نے انہیں بارز میں لے جا کر بہت عزت افزائی بھی کی اور نعرے بازی کی گئی ان کے حق میں. پھر کچھ تھوڑا سا وہ بھی باہر نکلے اور باہر آ کر انہوں نے اپنا وہی پیغام دہرا دیا جو انہوں نے اس سے پہلے ایکس پر پوسٹ میں بھی دیا کہ دل نہیں چھوڑنا. تو آپ تو ایک عمران ریاض کو نہیں توڑ سکے، اس کے آپ خیالات نہیں بدل سکے، اس کا حوصلہ نہیں توڑ سکے، تو پھر باقی تو معاملات بڑے دور کے ہیں. تو عمران ریاض بھائی کو ساری قوم کا سلام ہے، ان کی جرت، ان کی بہادری، ان کی شجاعت کو. ان کی جو زبان کی لکنت ہے وہ آج بھی محسوس کی گئی جب انہوں نے یہ بات کی کہ دل نہیں چھوڑنا. تو جب وہ اتنی تکالیف اٹھا کر دل نہیں چھوڑا تو پھر میں تو باقی بھی سب کو یہی کہوں گی کہ پھر باقی لوگ، پوری عوام، 24 کروڑ 25 کروڑ عوام کیوں دل چھوڑے. تو یہ آپ کے حق کی ایک لڑائی چل رہی ہے، کیونکہ اپنی مرضی کے نمائندوں کا انتخاب آپ کا حق ہے. صرف بات اتنی سی. بہت سارے لوگوں کو جب ہم یہ بات کہتے ہیں کہ جی آپ کے حق کی لڑائی، تو کہتے ہیں جی آپ پتہ نہیں کو پی ٹی آئی جوائن کر لی، آپ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں. بات پی ٹی آئی کی یا پی ایم ایل این کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ کا یہ اختیار ہے کہ آپ اپنے نمائندے خود چنیں. آپ کا یہ حق ہے آئین پاکستان کے تحت کہ آپ کو ایک آئین اور قانون اور عدالت کے سامنے پیش کیا جائے، آپ کے ساتھ کوئی زیادتی نہ کی جائے، آپ کے بنیادی حقوق جو ہیں وہ آپ کو دیے جائیں. جب وہ آپ کے سلب کیے جا رہے ہیں تو پھر اس کے اوپر انگلی اٹھے گی، اور جو کوئی بھی اس کا باعث ہے اس کے اوپر تنقید بھی ہوگی. تو یہ کہنا کہ جی آپ کوئی فلاں پارٹی کے سپورٹر ہیں یا فلاں، یہ تو بالکل ہی ایک بوگس سی بات ہے. آپ کو حق اور سچ میں تمیز کرنی پڑتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سب آنکھوں سے ہوتا دیکھیں اور آپ کہیں کہ جناب ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ تو ہوتا ہی رہا ہے، یہ فلاں سال میں ان کے ساتھ ہوا تھا تو فلاں سال میں ان کے ساتھ ہوا تھا تو کوئی بات نہیں، سب آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہیں. ہم سے تو یہ نہیں ہوتا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.